हुकूमत ने महंगाई की आग में जलते अवाम पर तेल छिड़क दिया। पेट्रोल 5 रुपए 36 पैसे फी लीटर महंगा। फी लीटर पेट्रोल की नई कीमत 272 रुपए 15 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 11 रुपए 37 पैसे फी लीटर इजाफा। नई कीमत 284 रुपए 35 पैसे फी लीटर हो गई। कराची की अहम सड़कें 30 सितंबर तक सोलर पर मुंतकिल करने का प्लान। शाहराह फैसल, मेरीन ड्राइव, शाहराह ईरान और शाहराह फिरदौस शामिल रास्तों पर सोलर स्ट्रीट लाइट्स नस्ब की जाएंगी। अगले महीने में 1000 से जायद सोलर पोल्स और लाइट्स की खेप कराची पहुंचेगी। मनसूबा KMC के वसी तर ग्रीन एनर्जी इक़दाम का हिस्सा। मेयर कराची की ज़ेर सदारत महकमा इंजीनियरिंग का अहम इजलास। मुर्तज़ा वहाब बोले, मंसूबे में ताख़ीर हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पानी बंद, कल भी मिलने की उम्मीद नहीं। धाबीजी पर 1.5 माह में 17वां ब्रेक डाउन, 2 लाइनें मुतासर। शहर को 100 मिलियन गैलन पानी की कमी का सामना। यूनिवर्सिटी रोड, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, सेंट्रल समेत मुख्तलिफ इलाके मुतासर। लाइन नंबर 5 2 मकामात से मुतासर हुई। मरम्मत में 36 घंटे लगेंगे। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक ब्रेक डाउन में अंदरूनी केबल फॉल्ट के बायस पेश आया। चलती लिफ्ट में ऑपरेटर की बच्चे से जिनसी ज्यादती। बच्चे के वालिद और चचा की लिफ्ट ऑपरेटर को तेल छिड़क कर जिंदा जलाने की कोशिश। सिक्योरिटी गार्ड ने ऑपरेटर को बचाया, पुलिस के हवाले कर दिया। वाकया सिविल अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर कॉम्प्लेक्स में पेश आया। कॉम्प्लेक्स में काम करने वाले अफराद निजी इदारे के मुलाजिम हैं। रिकॉर्ड की अदम फराहमी पर 8 NGOs ब्लैक लिस्ट। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस मनसूख करने की हिदायत। सिंध हुकूमत ने कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत NGOs को फंड्स फराहम किए। NGOs ने अखराजात का रिकॉर्ड फराहम नहीं किया। 2 तंजीमों का गरीब खवातीन से सूद लेने का भी एतराफ। कराची की 59 इंतहाई मखदूश इमारतों में से 29 को खाली करा लिया गया। कमिश्नर कराची किसी बड़े हादसे से कबल दीगर इमारतों को भी खाली कराने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर बल्दियात सईद गनी का तमाम खतरनाक इमारतों का सर्वे कराने का हुक्म। ज़िलाई सतह पर कमेटियां बनाने और तमाम स्टेक होल्डर्स को शामिल करने पर जोर दिया। खाली कराई गई इमारतों के मकीनों को 3 माह का किराया देने का भी वादा। कराची में किस किस इलाके में कितनी खतरनाक इमारतें, डेटा इकट्ठा करने के लिए मुख्तलिफ सब डिवीजन्स के 4 अफसरान मुकर्रर। कमिश्नर कराची ने इमरानुल हक, कौन अब्बास, इमरान सोलंकी, साब अलीजो को टास्क सौंप दिया। 4 अफसरान डिप्टी कमिश्नर जनूबी के मातहत काम करेंगे। खस्ता हाल इमारतों का डेटा को टूल बॉक्स ऐप पर अपलोड कर दिया जाएगा। अफसरान को बरवक्त मुअस्सर और जामे सर्वे की हिदायत। पड़ोसी हो तो ऐसा जो जरूरत के वक्त काम आए। लियारी में इमारत गिरने के बाद मुतासिरा खानदान दरबदर। शहरी ने अपनी इमारत के 4 फ्लैट बिला मुआवजा मुतासरीन को दे दिए। एडवांस लिया न किराया। बिजली की कई घंटे बंदिश। शहरी सीख पा। शाहराह फैसल पर मुख्तलिफ इलाकों के रिहायशी सरापा एहतजाज। ट्रैफिक जाम, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। मुसाहिरीन का बुनियादी सहूलियात की फराहमी का मुतालबा। सिंध हुकूमत का खवातीन के लिए मुफ्त पिंक स्कूटी का ऐलान। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कराची में इलेक्ट्रिक बसें और टैक्सियां लाने की खुशखबरी भी सुना दी। शहर कायद में डबल डेकर बसें चलाने का अज़्म भी दोहराया। BRT येलो लाइन मंसूबे पर जारी काम का जायजा लिया। बोले, माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट फराहम करेंगे। कराची में तमाम स्टेक होल्डर्स एक पेज पर हैं। इस वक्त रेड लाइन BRT में हमें चैलेंजेस जो हैं उसको हम फेस कर रहे हैं, लेकिन उस पर भी काफ़ी पेशरफ्त हुई है और कॉरिडोर पे काम एक मरतबा फिर तेज़ी से चल रहा है। हम अगस्त में इंशाल्लाह ताला डबल डेकर बसेस कराची शहर में लेकर आएँ। अगस्त के फर्स्ट वीक में हम पिंक EV स्कूटर्स सिंध की ख़वातीन बेटियों को फ्री ऑफ कॉस्ट देने जा रहे हैं। दिले उम्मीद तोड़ा है किसी ने, सहारा दे के छोड़ा है किसी ने। म्यूजिक टीचर्स का प्रेस क्लब के बाहर गीत गाकर अनोखा एहतजाज। ज्वाइनिंग न मिलने के खिलाफ साजो सामान के साथ गुनगुनाते रहे मुजाहिरीन ने शिकवा किया। 2 साल से IBA टेस्ट पास टीचर्स धक्के खा रहे हैं। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान।
سعید آباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں ڈرائیونگ اسکول کا افتتاح وزیر داخلہ ضیاء الانجار نے اسکول کا افتتاح کیا۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن، کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو کی شرکت، ایم این اے آصف موسیٰ، ایڈیشنل آئی جی ٹریفک اقبال تارا اور دیگر بھی شریک۔ ٹریننگ سینٹر پہنچنے پر وزیر داخلہ ضیاء الانجار کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ کراچی میں ڈاکو راج، صحافی بھی عدم تحفظ کا شکار، ڈاکو سٹی 21 کی ٹیم سے موبائل فون چھین کر فرار۔ ڈاکوؤں نے رپورٹر احسن عباسی، کیمرامین سجاد اور ڈرائیور سے موبائل فون چھینے۔ ڈاکوؤں نے سائٹ سپر ہائی وے پر 4 مختلف وارداتیں کی۔ محکمہ صحت کی 30.5 کروڑ روپے کی ادویات غائب، ادویات ریکارڈ میں موجود، سٹاک میں نہیں۔ عید پر مریضوں کو اسپتال سے گھر بھیج دیا گیا تھا۔ عید کی چھٹیوں میں بھی ادویات کا استعمال ظاہر کیا گیا۔ ادویات زمین کھا گئی، آسمان نگل گیا۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں ادویات چوری ہونے کا شبہ، ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کی سفارش۔ یوگنڈا کی خاتون کو معدے میں کوکین کیپسولز چھپا کر اسمگلنگ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ عدالت نے نقابہ کو 7 سال قید، 50,000 جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالتی حکم میں کہا گیا ملزمہ کے اعتراف کے باعث کم سزا سنائی گئی۔ مسافر کا کراچی کے بجائے جدہ پہنچنے کا معاملہ سندھ ہائی کورٹ پہنچ گیا۔ متاثرہ شہری نے نجی ایئر لائن کے خلاف درخواست دائر کر دی۔ سول ایویشن اور دیگر کو فریق بنایا گیا، موقف اختیار کیا۔ سعودی امیگریشن میں دستاویزات نہ ہونے پر پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ گریڈ 20 کے افسر تمیز الدین کھیڑو کی گریڈ 21 میں ترقی، وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد نوٹیفکیشن جاری۔ تمیز الدین کھیڑو تقرری کے منتظر تھے۔ چند ماہ قبل سیکرٹری ماحولیات، موسمی تبدیلیوں، ساحلی ترقی کے عہدے سے فارغ کیا گیا تھا۔ گلشن اقبال میں 15 ایکڑ اراضی کی لیز کا تنازع، سندھ ہائی کورٹ نے درخواست گزار کے خلاف کارروائی عدالتی فیصلے سے مشروط کر دی۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ اور سرکاری وکیل سے جواب طلب۔ عدالت نے سرکاری وکیل سے استفسار کیا، کیا کارروائی شروع کرنے سے قبل حکومت زمین کو واپس لے سکتی ہے یا نہیں۔ ضلعی عدالتی کیس مینجمنٹ سسٹم میں اہم سنگ میل، میڈیکل اور فورینزک شواہد کا پلیٹ فارم عدالتی کیس مینجمنٹ سے منسلک۔ سندھ ہائی کورٹ نے ضلعی عدالتوں کے لیے سرکولر جاری کر دیا۔ پاکستان میں ہیلتھ سروسز بہت سستی ہیں، سینئر نائب صدر ایف پی سی سی آئی ثاقب فیاض مگو بولے۔ پاکستانی منفرد ثقافت سینٹرل ایشیائی ممالک میں مماثلت رکھتی ہیں۔ ماہر سرجنز، ڈاکٹرز نے عالمی سطح پر لوہا منوایا۔ تمام سٹیک ہولڈرز باہمی تعاون سے میڈیکل سیاحت کو فروغ دیں۔ سابق صدر ایف پی سی سی آئی زبیر طفیل نے اسلامی ممالک کے شہریوں کو پاکستان میں ہیلتھ کی سہولیات حاصل کرنے کا مشورہ دیا۔ لوگ جو اگر یورپ یا امریکہ جا کے علاج کرائیں تو وہ بہت مہنگا ہوتا ہے اور وہ سسٹین یا افورڈ نہیں کر سکتے۔ اگر پاکستان میں یہی لوگ جو آئیں تو ان کو یہاں پہ علاج نسبتاً سستا بھی ہوتا ہے اور آسانی سے ان کو ٹائم بھی مل جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پڑوس میں جو بھی لوگ ہیں، جو بھی ملک ہے، اسلامی ملک ہیں، اگر وہ یہاں پر آ کے اپنا علاج کرائیں گے تو ان کو اس میں بہت فائدہ ہوگا۔ جرمن قونصل جنرل کی بہترین سفارتکاری کا اعتراف، گورنر ہاؤس میں الوداعی تقریب عشائیے کا اہتمام۔ ترکیہ، قطر، عمان سمیت مختلف ممالک کے قونصل جنرلز کی شرکت۔ ڈی آئیوری کوسٹ کے اعزازی قونصل جنرل فضل کریم دادا بائی بھی پہنچے۔ پاکستانی روایتی کھانوں سے مہمانوں کی تواضع۔ اور وار فیئر کے نام سے منفرد آرٹ نمائش، مغل دور کے جنگی مناظر اور فن پارے نمایاں۔ فاطمہ خالد، خدیجہ اور شیما خان کے شاہکار توجہ کا مرکز۔ جنگ، طاقت اور تہذیب کے موضوعات پر فن پارے شامل۔ شائقین کی بڑی تعداد نے نمائش کو سراہا۔